हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के जिंदा खूबसूरत कादर नाम में, वो नाम जो सब नामों से आला है, आप सबकी खिदमत में पादी नोबल सैमुअल का सलाम पहुंचे। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर हूं। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं आज की सुहानी सुबह के लिए। लंदन में बहुत ही खुशगवार मौसम है, धूप निकली हुई है। पिछले दिनों कुछ आपने देखा कि बादल भी रहे, लेकिन आज मौसम बहुत ही खुशगवार है। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं इस ताजगी के लिए, आपकी जिंदगी के लिए, और इस सारे मेल मोहब्बत, प्यार, रफाकत और शराकत के लिए। आइए आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं। खुदावंद के खूबसूरत पाक कलाम को हम तिलावत करते हुए आगे बढ़ेंगे। मैं उन तमाम बहनों भाइयों को खुश आमदीद कहना चाहता हूं जो कि सोशल मीडिया पर हमारे साथ हैं और इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं। तो आइए खुदावंद का पाक कलाम मिलकर तिलावत करते हैं। ज़बूर 126। जब खुदावंद सयून के असीरों को वापस लाया तो हम ख्वाब देखने वालों की मानद थे। उस वक्त हमारे मुंह में हंसी और हमारी जुबान पर रागनी थी। तब कौमों में ये चर्चा होने लगा कि खुदावन ने इनके लिए बड़े बड़े काम किए हैं। खुदावन ने हमारे लिए बड़े बड़े काम किए हैं और हम शादमान हैं। आए खुदावन, जनूब की नदियों की तरह हमारे असीरों को वापस ला। जो आंसुओं के साथ बोते हैं वो खुशी के साथ काटेंगे। जो रोता हुआ बीज बोने जाता है वो अपने पोले लिए हुए शादमान लौटेगा। खुदा उनका शुक्र उसके जिंदा पाक कलाम के लिए, इस खूबसूरत वादे के लिए कि जो आंसुओं के साथ बोते हैं वो खुशी के साथ काटेंगे। अजीजों, जब हम खुदावन के हुजूर आते हैं, खुदावन के हुजूर आंसू बहाते हैं, खुदावन हमारी मिन्नतों को, दरख्वास्तों को सुनता और कबूल करता है। इंसान के आंसू कब बहते हैं? या तो इंसान जब बहुत ज्यादा खुश होता है, इसको हम कहते हैं कि ओवर जॉय। जब इंसान बहुत ज्यादा किसी वजह से खुश हो तो खुशी के आंसू, जिनको हम शुक्रगुजारी के आंसू भी कह सकते हैं, द टीयर ऑफ जॉय, उसकी आंखों में वो आंसू आ जाते हैं, विच इज ऑल्सो अ गुड साइन। इट्स अ साइन ऑफ हम्बलनेस एंड थैंक्सगिविंग। या फिर इंसान की आंखों में आंसू उस वक्त आते हैं जब वो बहुत ज्यादा गमगीन होता है। जब इंसान गम करता है, चाहे आप अपने गुनाहों पर नादम हो या किसी अजीज के जाने से, उससे रुखसत होने से आपकी जिंदगी में जो दुख आता है, तकलीफ आती है, परेशानी आती है, किसी चीज के खो जाने का जब एहसास होता है, तब आपकी आंखों में आंसू आते हैं। लेकिन यहां पर जिन आंसुओं की बात खुदा उनका बंदा दाऊद कर रहा है, इसको हैकल की जियारत का गीत कहा जाता है। बनी इस्राइल जब खुदा उनके घर में आते, उस पहाड़ पर जाते, हैकल में, तो रास्ते में ये गीत गाते जाते थे। सो दीज आर द टीयर्स ऑफ humbleness, thanksgiving. These are not tears of grief or sadness. जब किसान जो है वो बीज बोता है, आबियारी करता है, तो उसको बड़ी तकलीफ होती है। धूप में, उस परेशानी में मेहनत करता है, लेकिन उसको मालूम होता है कि द टाइम विल कम व्हेन ही विल रिसीव हिज ब्लेसिंग, और फिर खुशी से वो पोले उठाकर वापस आता है। बहुत खूबसूरत ये ज़बूर है पंजाबी जुबान का। इसका तर्जुमा जो किया गया है ज़बूर 126 का,
بیج دا چک کے ذخیرہ روندا ہویا جاندا ہے، پر خوشی نال پریاں چک کے آوے گا۔ جب ہم خداوند کے حضور اپنے آپ کو سرنڈر کر دیتے ہیں، اپنی کم مائیگی کا اقرار کرتے ہیں، خداوند پر بھروسہ کرتے ہیں، تو خداوند ہمیں برکت دیتا ہے۔ سوچئے لاسٹ ٹائم کب آپ نے خداوند کے حضور آنسو بہائے، کب آپ خداوند کے حضور روئے، کب آپ خداوند کے حضور چلائے۔ خداوند ہمیں برکت دیتا ہے جب ہم خداوند کے حضور روتے ہیں، آنسوں سے دعا کرنا بہت ہی برکت ملتی ہے۔ کبھی خداوند کے حضور اپنے آپ کو خالی کر کے دیکھیں، خداوند آپ کو بہت برکت دے گا۔ آنسوں کے ساتھ روئیں اور خوشی کے ساتھ کاٹیں۔ آئیے دعا مانگیں۔ خداوند تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو کہ تو اپنے وعدے میں سچا اور بارک ہے، تو قدوس اور پاک ہے، تو قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے۔ خداوند آج کی صبح ہمارے دل شکرگزاری سے بھرے ہیں، کیونکہ خداوند تو شکرگزار دل پسند کرتا ہے۔ اے پیارے خداوند، میں تیرے لوگوں کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں جو تیرے حضور سرنگوں ہیں، کہ اپنی کم مائیگی کا، اپنی کمزوری کا اظہار ہے کہ جب اے خداوند ہم تیرے حضور سر کو جھکاتے ہیں، اپنے آپ کو انڈھیلتے ہیں، اپنے آپ کو خالی کرتے ہیں، تو خداوند تو ان خالی برتنوں کو بھر دیتا ہے۔ پھر خداوند تیرا شکر کرتے ہیں تیرے پاک روح کے لیے، اور آج کی صبح خداوند تو خاص کرتے ہیں اس پروگرام کے وسیلے سے لوگ تیرے کلام کو جانیں، سیکھیں اور ایمان لائیں۔ خداوند ہم اس سارے پروگرام کو تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں، تیرے لوگوں کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ خداوند ہم سب کے ساتھ ہونا، یسوع کے قادر نام میں یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ عزیزو، آئیے خداوند کی تعریف کرتے ہیں۔ تھوڑا سا زیادہ وقت میں خداوند کی ستائش میں آپ کے ساتھ بسر کرنا چاہتا ہوں، تو امید کرتا ہوں آپ برکت پائیں گے۔
फजल अल्लाह बख्श गुनाह सब मेरे। बहुत ही खूबसूरत हम्दो सना सुबह सवेरे इन मज़ामीर को गाना, खुदाम की हम्दो सना करना बहुत ही खूबसूरत लगता है। खुदाम का शुक्र हो। और मैं अपनी रूह में ये महसूस कर रहा था कि जो लोग घरों में हैं यकीनन वो इन मज़ामीर को गुनगुना रहे थे, खुदाम की तारीफ कर रहे थे। बहुत ही बाबरकत सुबह, और ये जो खुदाम की हम्दो तारीफ हमने की इसके लिए खुदाम का शुक्र अदा करते हैं। आइए खुदाम के जिंदा पाक कलाम जाने बढ़ते हैं। यशायाह नबी का सहीफा उसका 55 बाब 6 आयत से लेकर 13 आयत तक। पुराने अहदनामे से यशायाह नबी का सहीफा उसका 55 बाब 6 से 13 आयत तक। Isaiah chapter 55 verse 6 to 13। खुदाम का पाक कलाम सुनिए। जब तक खुदावन मिल सकता है उसके तालिब हो, जब तक वो नजदीक है उसे पुकारो। शरीर अपनी राह को तर्क करे और बदकरदार अपने ख्यालों को, और वो खुदाम की तरफ फिरे और उस पर हम करेगा, और हमारे खुदा की तरफ क्योंकि वो कसरत से मुआफ करेगा। खुदाम फरमाता है कि मेरे ख्याल तुम्हारे ख्याल नहीं, और ना तुम्हारी राहें मेरी राहें हैं। क्योंकि जिस कदर आसमान जमीन से बुलंद है उसी कदर मेरी राहें तुम्हारी राहों से और मेरे ख्याल तुम्हारे ख्यालों से बुलंद हैं। क्योंकि जिस तरह आसमान से बारिश होती और बर्फ पड़ती है और फिर वो वहां वापस नहीं जाती बल्कि जमीन को सैराब करती है और उसकी शादाबी और वैदगी का बायस होती है, ताकि बोने वाले को बीज और खाने वाले को रोटी दे, उसी तरह मेरा कलाम जो मेरे मुंह से निकलता है होगा। वो बेअंजाम मेरे पास वापस ना आएगा, बल्कि जो कुछ मेरी ख्वाहिश होगी वो उसे पूरा करेगा और उस काम में जिसके लिए मैंने उसे भेजा मुयस्सर होगा। क्योंकि तुम खुशी से निकलोगे और सलामती के साथ रवाना किए जाओगे। पहाड़ और टीले तुम्हारे सामने नगमा बर्दाश्त होंगे और मैदान के सब दरख्त ताल देंगे। कांटों की जगह सनोबर निकलेगा और झाड़ी के बदले आस का दरख्त होगा, और ये खुदावन के नाम और अब्दी निशान होंगे जो कभी मुनकता ना होगा। खुदावन के जिंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो, खुदावन का शुक्र हो। अजीज, मैंने एक गीत काफी दिनों से मेरे मन में था और मैंने उसको कोशिश की है कि आज मैं उस गीत को आपके लिए लेकर आऊं, और जिस शख्सियत को मैं अभी पेश करने जा रहा हूं उस गीत के जरिए मैं उम्मीद करता हूं कि आप जरूर बरकत पाएंगे। आइए खुदा की तारीफ करते हैं। खुशी के साथ
خوشی کے ساز اٹھاؤ کہ سال نو آیا۔ عزیزو، خداوند کے جو وعدے ہیں بہت خوبصورت ہیں۔ یسوع نے فرمایا کہ جو مجھ پر ایمان لاتا ہے گو وہ مر جائے تو بھی زندہ رہے گا۔ خداوند کا بندہ جن کو بھی آپ نے سنا، بہت خداوند سے پیار کرنے والے ہمارے محترم جناب ایڈر سیجین صاحب جو آج خداوند میں ہیں، خداوند کے پاس ہیں، سو چکے ہیں، نیند کی حالت میں ہیں، لیکن وقت آئے کہ جب ہم انہیں روبرو دیکھیں گے۔ ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں ان کی ساری کاوش کے لیے، ساری محبت کے لیے جو انہوں نے ہمارے چرچ میں کی، ساری خدمت کے لیے۔ اور میں شکرگزار ہوں جناب ایڈر سویلڈین صاحب کا، جو کہ میرے ہم خدمت ہیں، بھائی ہیں، دوست ہیں۔ میں ان کے لیے، ان کی ساری محنت کے لیے، بڑی خوبصورتی سے انہوں نے جو طبلہ بجایا، خدا ان کا شکر ہو۔ These people are very gifted۔ میں خدا ان کا شکر ادا کرتا ہوں۔ These people are the backbone of my church۔ ہمارے پیارے دوست جناب عامر کھوکر صاحب، سہیل دین صاحب، اور میں نے جیسے بتایا سیجین صاحب جو خدا میں سو چکے ہیں، ان کے لیے ہم کا بے حد شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اور اپنے پیچھے وہ ایک بڑی اچھی لیگیسی چھوڑ کے گئے ہیں۔ جو نام میں نے آپ کے سامنے لیا جناب سیجین صاحب کے برخوردار سہیل دین، جو ہمارے چرچ کے ایلڈر بھی ہیں، پریئر بھی ہیں، بڑی کاوش ہے ان کی، بڑی محنت ہے اس چرچ میں۔ ہم ان تمام گفٹڈ پیپل کے لیے خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں۔ بڑا ہی یہ ایموشنل ٹائم تھا، لیکن خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں۔ خدا ہمیں قوت و طاقت، ہمت بخشتا ہے۔ was very close to my heart۔ خدا ان کا شکر کرتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ ہے۔ مقدس مرکز کا انجیلی بیان، اس کا 2 باب، اس کی پہلی آیت سے خدا ان کا پاک کلام آپ کے لیے پیش کروں گا۔ جو مرقوم ہے، کئی دن بعد جب وہ کفر نحوم میں پھر داخل ہوا تو سنا گیا کہ وہ گھر میں ہے۔ پھر اتنے آدمی جمع ہو گئے کہ دروازے کے پاس بھی جگہ نہ رہی، اور ان کو کلام سنا رہا تھا۔ اور لوگ ایک مفلوج کو 4 آدمیوں سے اٹھوا کر اس کے پاس لائے، مگر جب وہ بھیڑ کے سبب سے اس کے نزدیک نہ آ سکے تو انہوں نے اس چھت کو جہاں وہ تھا کھول دیا اور اسے ادھیڑ کر اس چارپائی کو جس پر مفلوج تھا لیٹا تھا لٹکا دیا۔ یسوع نے ان کا ایمان دیکھ کر مفلوج سے کہا، بیٹا تیرے گناہ معاف ہوئے۔ مگر وہاں بعض فقیہ جو بیٹھے تھے وہ اپنے دلوں میں سوچنے لگے کہ یہ کیوں ایسا کہتا ہے، کفر بکتا ہے، گناہ کون معاف کر سکتا ہے سوا ایک یعنی خدا کے۔ اور پھر یسوع نے اپنی روح سے معلوم کر کے کہ وہ اپنے دلوں میں یوں سوچتے ہیں، ان سے کہا، تم کیوں اپنے دلوں میں یہ سوچتے ہو؟ آسان کیا ہے، مفلوج سے یہ کہنا کہ تیرے گناہ معاف ہوئے، یا یہ کہنا کہ اٹھ اور اپنی چارپائی اٹھا کر چل پھر؟ لیکن اس لیے کہ تم جانو کہ ابن آدم کو زمین پر گناہ معاف کرنے کا اختیار ہے۔ اس نے اس مفلوج سے کہا، میں تجھ سے کہتا ہوں، اٹھ، اپنی چارپائی اٹھا کر اپنے گھر چلا جا۔ اور وہ اٹھا اور پھر وہ چارپائی اٹھا کر ان سب کے سامنے باہر چلا گیا۔ چنانچہ وہ سب حیران ہو گئے اور خدا کی تمجید کر کے کہنے لگے، ہم نے ایسا کبھی نہیں دیکھا۔ خدا ان کے بابرکت، زندہ، معتبر، لاخطا، لا تبدیل پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا ان کی برکت ہو، آمین۔ پر بات کرنے کو ہے، بہت ہی خوبصورت یہ مضمون ہے، ڈٹرمینیشن۔ ڈٹرمینیشن کیا ہے؟ ارادہ جو ہم اپنے دل میں کرتے ہیں، منصوبہ بندی جو کرتے ہیں، فیصلہ کرتے ہیں۔ ہمیں اس بات کو
یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ جب ہم کوئی ارادہ کرتے ہیں، جب کوئی فیصلہ کرتے ہیں، ہمیں اس بات کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے، خدا کے پاک کلام میں جو ہم نے بھی دیکھا، عیسیٰ نبی کا صحیفہ اس کا 55 باب، خداوند یہ فرماتے ہیں کہ تمہاری راہیں میری راہیں نہیں اور نہ تمہارے خیالات میرے خیالات ہیں۔ خدا ہماری راہوں کو قائم کرتا ہے۔ گاڈ از اے گریٹ ڈٹرمینیٹر۔ جب ہم ڈٹرمینیشن کی بات کرتے ہیں، جب ہم ارادہ کرنے کی بات کرتے ہیں، تو ہمیں ایک خوبصورت جو اگزامپل اپنے سامنے رکھنے کی ضرورت ہے، وہ یہ ہے کہ ہمارے لیے جو رول ماڈل ہے، خدا یسوع مسیح سے بڑھ کر اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ اور سیویئر لارڈ جیسس کرائسٹ از اے ونڈرفل ایگزامپل آف ڈٹرمینیشن، بھروسہ، توکل، مضبوط ارادہ۔ جب خدا یسوع مسیح نے اپنی خدمت کا آغاز کیا، بہت زیادہ مخالفت تھی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح نے کس طریقے سے خداوند کے ارادے کو، خداوند کے منصوبے کو انہوں نے پورا کیا۔ خداوند کا جو مشن تھا، خداوند نے کس طریقے سے اس کو پورا کیا۔ He was very firm in his plan, in his determination۔ خداوند جو ہے اس میں بہت ہی مضبوط تھے۔ ہم بعض کا بہت شیخی مارتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم اس کام کو اپنی قوت اور اپنی طاقت سے کر سکتے ہیں، لیکن عزیزو، خداوند اگر ہماری مدد نہ کرے تو ہم اپنے منصوبوں میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ کل ہم نے اس بات کے بارے میں سیکھا تھا، اوور کانفیڈنٹ۔ ہم کس طریقے سے بعض کا جتنا ہمیں سمجھنا چاہیے اتنا ہم نہیں سمجھتے، بلکہ اس سے زیادہ اپنے آپ کو سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، اور ہمارے ارادے جو ہیں وہ پورے نہیں ہوتے۔ ہمیں ہمبل ہونے کی ضرورت ہے، ہمیں خداوند کے حضور انکساری کی ضرورت ہے۔ مشکل کیا ہے؟ جب ہم اپنے ارادے کو پورا نہیں کرتے، اس کی وجہ کیا ہے؟ شیخی بازی۔ ہم شیخی مارتے ہیں، اپنی قوت، اپنی طاقت پر ہم بھروسہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ہمیں حلیمی، فروتنی اور انکساری کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہمیں خدا کے ارادے کو جاننے کی ضرورت ہے، خدا ان کے پاس آنے کی ضرورت ہے۔ بہت دفعہ ہم حقیقت سے بے بہرا ہوتے ہیں، لا علم ہوتے ہیں، لیکن ہم سوچتے ہیں کہ ہمیں بہت زیادہ علم ہے، ہمیں سب کچھ معلوم ہے۔ غلط جو سوچ ہے، انڈرسٹینڈنگ جو ہے، وہ بھی ہمارے ارادوں میں بہت بڑی رکاوٹ ہوتی ہے۔ عام طور پر آپ نے ان الفاظ کو سنا ہوگا، جی کل کس نے دیکھی ہے، اور ہم بے صبرے ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں جی یہ کام ہم نے آج ہی کرنا ہے، کل کس نے دیکھی ہے۔ لیکن خداوند کو یہ معلوم ہوتا ہے، خداوند ہمارے ارادوں کو جانتے ہیں، خداوند کو ہر بات کے بارے میں معلوم ہے۔ ہم خدا پر توکل نہیں کرتے، ہم کہتے ہیں اوکے دیکھا جائے گا، جب وقت آئے گا دیکھ لوں گا۔ نو پلان، نو ہمبلنس۔ We need to rely upon God۔ خداوند پر بھروسہ کرنے کی ضرورت ہے۔ خداوند نے ہماری زندگی کی حدوں کو مقرر کیا ہوا ہے۔ خداوند جو زندگی کا خالق اور مالک ہے، وہ ہمارے ساتھ ہے۔ میرے ساتھ خداوند کے پاک کلام کو دیکھیے، مقدس متی کا انجیلی بیان، اس کا 10 باب اور اس کی 28 آیت۔
जो बदन को कत्ल करते हैं रूह को कत्ल नहीं कर सकते, उनसे ना डरो, बल्कि उसी से डरो जो रूह और बदन दोनों को जहन्नम में हलाक कर सकता है। क्या पैसे की दो चिड़ियां नहीं बिकती, और उनमें से एक भी तुम्हारे बाप की मर्जी बगैर जमीन पर नहीं गिर सकती। बल्कि तुम्हारे सर के बाल भी सब गिने हुए हैं, बस डरो नहीं, तुम्हारी कदर तो बहुत सी चिड़ियों से ज्यादा है। आपकी खुदावन के नजदीक बहुत ज्यादा कदर मंजिलत है। वो खुदावन जिंदगी का खालिक और मालिक है, वो मुहैया करने वाला है। डरो मत। ये लफ्ज बाइबल मुकद्दस में 365 मरतबा आया है। हर रोज के लिए ये लफ्ज है। साल में 365 दिन होते हैं, अगर लीप ईयर हम उसको काउंट ना करें। वी नीड टू वॉक बाय फेथ। खुदा हमें महफूज रखता है, खुदावन हमें संभालता है, खुदावन हमें बरकत देता है। मैं एक और वाक्य जो है वो खुदावन के पाक कलाम में से आपके लिए शेयर करना चाहता हूँ। खुदावन का इरादा जो है वो हमारे लिए क्या है। मैंने आपको शुरू में बताया कि गॉड इज अ ग्रेट डिटर्मिनेटर। वो सबसे जो खूबसूरत, जो मनसूबा बंदी करने वाला है, फैसला करने वाला है। यूहन्ना के इंजीली बयान उसके 8 बाब के पहली 11 आयात में हम इस बात को देखते हैं कि एक औरत जो कि एन फेल के वक्त बदकारी में जो है वो पकड़ी गई, और लोग उसको लेकर यीशु के पास आए। तो दरहकीकत वो यीशु को आजमाना चाहते थे, और वो देखना चाहते कि यीशु क्या फैसला करते हैं, और क्या इसको वो मुजरम ठहराते हैं कि नहीं। इस वाले से मेरा एक शेर है जो मैं आपकी नजर करना चाहता हूँ। उठे थे हाथ हजारों संग बारी के लिए, उठे थे हाथ हजारों संग बारी के लिए, आईना जो देखा तो पत्थर हाथ में रह गए। और जो जनाब पकड़ी गई थी उसे बीच में खड़ा करके यीशु से कहा, मुकद्दस यूहन्ना का इंजीली बयान उसका 8 बाब, आए उस्ताद, ये औरत जना में एन फेल के वक्त पकड़ी गई है। तो रेत में मूसा ने हमको हुक्म दिया कि ऐसी औरतों को संसार करें, बस तू इस औरत की निस्बत क्या कहता है। उन्हें उसे आजमाने के लिए कहा ताकि उस पर इल्जाम लगाने का कोई सबब निकाले, मगर यीशु झुककर उंगली से जमीन पर लिखने लगा। जब उससे सवाल करते ही रहे तो उसने सीधे होकर से कहा, जो तुम में बेगुनाह हो वही पहले उसके पत्थर मारे, और फिर झुककर जमीन पर उंगली से लिखने लगा। आगे चलकर खुदा यीशु मसीह उस औरत से कहते हैं कि जा, फिर गुनाह ना करना। लोग उसको संसार करना चाहते थे, मारना चाहते थे। खुदा का पाक कलाम बताता है कि खुदावन किसी की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि ये चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे। खुदावन ने उसे आगाही दी, उसे बचाया, और उसे कहा कि बेटा फिर गुनाह ना करना, दोबारा गुनाह ना करना, देयर इज अ सेकंड चांस, फिर गुनाह ना करना। खुदावन का इरादा आपके लिए और मेरे लिए ये है कि खुदावन चाहता कि हम बच जाएं। शैतान जो है वो बर्बाद करना चाहता है, वो मारने वाला है, वो हलाक करने वाला है। लेकिन यीशु ने कहा कि मैं इसलिए आया कि तुम जिंदगी पाओ और लज्जत से पाओ। खुदा हमें मौत से बचाता है, वो हमारे हक में फैसला करता है। अब जो मसीह यीशु में है उन पर सजा का हुक्म नहीं, बल्कि वे मौत से निकलकर जिंदगी में दाखिल हो गए हैं। रोमी का खत का मुसन्नफ ये खूबसूरत बात हमें बताता है। अजीजों, अयूब की किताब में, अयूब के पहले बाब में हम एक डायलॉग देखते हैं शैतान के और खुदा के दरमियान। शैतान को ये अलाउ किया गया, and Satan was allowed to go only as far as God determined he could go. God is in control. उन्होंने कहा कि ठीक है, तू उसे टेम्प्ट करना चाहता है, मैं इसलिए ये लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं। खुदावन टेस्ट करता है, अबलीस टेम्प्ट करता है। तो हम जरा इस बात को देखें कि खुदावन किस तरीके से अपने बंदा को महफूज रखता है।
शैतान जो है वो यहाँ पर ट्रायल कर रहा है, वो टेम्प्ट कर रहा है। खुदा के पाक कलाम को देखिए, अय्यूब की किताब उसका पहला बाब और उसकी 8 आयत से, ओके, हम 6 आयत से देखते हैं। और एक दिन खुदा के बेटे आए कि खुदा उनके हुजूर हाजिर हों, उनके दरमियान शैतान भी आया और खुदा ने शैतान से पूछा, क्यों तू कहां से आता है? शैतान ने खुदा को जवाब दिया कि जमीन पर इधर उधर घूमता फिरता उसमें सैर करता हुआ आया हूँ। खुदावन ने शैतान से कहा, क्या तूने मेरे बंदा अय्यूब के हाल पर कुछ गौर किया? क्योंकि जमीन पर उसकी तरह काम हो रास्तबाज आदमी जो खुदा से डरता हो, बदी से दूर रहता हो, कोई नहीं। शैतान ने खुदावन को जवाब दिया, क्या अय्यूब यूं ही खुदा से डरता है? क्या तूने उसके और उसके घर के गिर्द और जो कुछ उसका सब गिर्द चारों तरफ बाढ़ नहीं बनाई? तूने उसके हाथ के काम में बरकत बख्शी है और उसके गले मुल्क में बढ़ गए हैं, पर तू जरा अपना हाथ बढ़ाकर जो कुछ उसका है उससे छू ही दे, तो क्या वो तेरे मुंह पर तेरी तकबीर ना करेगा? खुदावन ने शैतान से कहा, देख उसका सब कुछ तेरे इख्तियार में है, सिर्फ उसको हाथ ना लगाना। तब शैतान खुदावन के सामने से चला गया। सॉरी। और गॉड इज अ ग्रेट प्रोटेक्टर। शैतान जो है वो हलाक करना चाहता है। यहाँ पर 2 बातें मैं आपको गुज़र करना चाहूंगा, क्योंकि जब मेरे सामने है तो मैं जैसे बता रहा हूँ कि ही इज अ ग्रेट प्रोटेक्टर, ही इज अवर शेल्टर, ही इज अवर रॉक, वो हमारी जान का लंगर है, ही इज एंकर ऑफ अवर लाइफ। खुदावन जो है संभालता है। आप देखिए 2 बातें शैतान जो है वो जानता है। कहता है कि पहली बात यह है कि तूने उसके घर जो है, उसके चौगिर्द जो है वो बाड़ लगाई हुई है, तू उसकी हिफाजत करता है। और दूसरी बात जो प्रॉस्पेरिटी के बारे में है, 2 थिंग्स अबाउट द प्रॉस्पेरिटी एंड अबाउट द प्रोटेक्शन। एज आई सेड दैट गॉड इज अ ग्रेट प्लानर एंड ग्रेट डिटर्मिनेटर। तूने उसके घर के चौगिर्द जो है, क्योंकि कामल है, रास्तबाज है, तुझसे डरता है, तूने उसके घर के चौगिर्द अपनी बाड़ लगाई हुई है। और दूसरी बात शैतान ये कहता है कि जो कुछ उसके पास है, दैट इज द रिजल्ट ऑफ योर ब्लेसिंग, कि तूने उसको बरकत दी है। अजीजो, इट्स वेरी एविडेंट फ्रॉम दिस टेक्स्ट, गॉड इज प्रोटेक्टिंग यू, हिज एंजल्स आर प्रोटेक्टिंग यू। खुदावन से डरने वालों के चारों तरफ उसके फरिश्ते खैमजन होते हैं। ये कोई किस्सा कहानी नहीं है, ये महज फर्जी बात नहीं है, बल्कि खुदावन का पाक कलाम में सिखाता है कि उसके घर के चौगिर्द खुदावन की बाढ़ थी, उसके हाथों की मेहनत पर खुदावन की बरकत थी। खुदावन हमारे मंसूबों को जो है वो कामयाब करता है, हमें बरकत देता है। सवाल ये पैदा होता है, क्यों खुदावन ने उसको ऐसा किया, क्यों बरकत दी, क्यों उसकी हिफाजत की? बिकॉज ही वॉज रिलाइंग अपॉन गॉड। वो खुदावन पर भरोसा करता था। अपने बच्चों के लिए कुर्बानी की, शायद मेरे बच्चों ने वो गुनाह किया, उनको बुलाकर उनके बिहा पर वो इंटरसीड करता था, कुर्बानी गुजराता था। आप अपनी जिंदगी के फैसले कैसे करते हैं? किस पर भरोसा करते हैं? कैसे मनसूबाबंदी करते हैं? हमें अपनी जिंदगी के फैसले सच्चाई की बुनियाद पर करने चाहिए। Decision on the basis of truth. And Jesus said, I am the truth. मैं हक हूं, मैं सच्चाई हूं। और यूना के इंजीली बयान में खुदा मुझे फरमाते हैं कि तुम सच्चाई से वाकिफ हो तो सच्चाई तुम्हें आजाद करेगी। खुदा उनकी मदद करता है जो खुदा के इरादे पर भरोसा करते हैं और वो उनके कदमों की रहनुमाई करता है। अजीजों, 2 चीजें, पहली बात हमारा ईमान और दूसरी बात हमारा इरादा, डिटर्मिनेशन। These 2 things work together. ये दोनों, ईमान और आपका इरादा, ये दोनों मिलकर काम करते हैं। अभी हमने खुदा के जिंदा पाक कलाम में से जो विद तिलावत किया, मुकद्दस मरकज का इंजीली बयान, वहां पर हम इस बात को देखते हैं, मार्क चैप्टर 2, Jesus was in that house. It was very crowded. There were a good number of people around there.
and it was very difficult to approach him. उस तक पहुंचना बड़ा मुश्किल था। वहां पर हम देखते हैं कुछ लोग जो हैं वो एक अपाहज को चारपाई पर उठाकर लाते हैं। अब जब वो वहां पर देखते हैं कि भीड़ बहुत ज्यादा है, खुदा उन तक पहुंचना बड़ा मुश्किल है, लेकिन आप उनका इरादा देखिए। देयर वर गुड नंबर ऑफ पीपल जो कि शायद वापस चले गए होंगे, यार बहुत रश है, क्या करना है, चलो चलते हैं, वापस चलते हैं। मुझे अच्छी तरह याद है कि एक क्रिसमस पे बहुत ज्यादा स्नो फॉलिंग थी और चर्च जो है ओवर क्राउडेड था। मुझे याद है कि जगह नहीं तो कुछ लोग सीढ़ी पर बैठे हुए थे। ये उस वक्त की बात है जब कोरोना वायरस नहीं था, तो लोग जो है वो सीढ़ी पर बैठे हुए थे, जगह नहीं थी चर्च के अंदर। मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ खुदा की इस मेहरबानी के लिए, खुदा के इस फजल के लिए। खुदा ने हमारे चर्च को बरकत दी है, हेस्टन नेशन यूनाइटेड रिफॉर्म चर्च। कुछ लोग जो हैं वो चले गए, उन्होंने मुझे फोन किया, कहने लगे भाई साहब हम आए थे लेकिन जगह नहीं थी। Course it was cold, I understand that, but sometimes we have to be very firm. हमें मजबूत होने की जरूरत है। नेहमिया की किताब में हम इस बात को देखते हैं कि लोग मैदान में थे, सुबह से लेकर शाम तक वो खड़े रहे, खुदावंद का पाक कलाम पढ़ा जाता था और वो रो रहे थे, खड़े रहे, रोते रहे। मैंने शुरू में बात की तो खुदावंद के हुजूर आंसू आना बड़ा अच्छा लगता है। They were bitterly crying when they were listening to the word of God. They were not thinking about the sunshine. They were not thinking, oh, there is no chair, there is no place. रेनम बॉन्की की मैं जब मीटिंग को देखता हूं, अभी तो खुदा में सो चुके हैं, अफ्रीका में मिलियंस ऑफ पीपल, लाखों की तादाद में लोग ग्राउंड में खड़े थे। मैं बात का सोचा यार ये कैसे लोग, जहां पर किसी को प्यास लगती होगी, किसी ने वॉशरूम जाना होगा। Can you imagine? There was no chair. Millions of people, they were just standing in the ground. They are praising and worshiping. Now we are in our comfort zone. हम क्या मनसूबा बंदी करते हैं अपनी जिंदगी के लिए, क्या सोचते हैं? ओ हालात बड़े खराब हैं जी, कोरोना वायरस है जी, नहीं जी वो इबादत नहीं कर सकते, मुश्किल है। मैं इन चीजों के जो प्रिकॉशंस उनके खिलाफ नहीं हूं, एहतियात अच्छी बात है, लेकिन जिन बातों में हमें एहतियात करनी चाहिए उनमें करते नहीं है, और जिनमें हमें जरूरत होती है खुदा पर भरोसा करने की, उनसे हम अवॉइड करते हैं। अब देखें कि हमारे बच्चे जो हैं वो जाते हैं, बर्गर खा रहे हैं, चीजें खा रहे हैं दुकानों से लेकर, हम शॉपिंग के लिए जा रहे हैं। कल मैं देख रहा था जो फुटबॉल मैच हो रहा था, हजारों की तादाद में लोग वहां पर मौजूद थे, कोई प्रिकॉशन नहीं, कोई कुछ नहीं। खुदा के घर में आने के लिए हम इतने खाइफ होते हैं, इतने खौफजदा होते हैं इन द प्रेजेंस ऑफ गॉड, और गॉड इज इन कंट्रोल, ही इज आवर प्रोटेक्टर, वो हमें संभालता है। लेकिन भाई साहब ये आप क्या लोगों को गलत आपको मोटिवेट कर रहे हैं, आपको नहीं जी आप आए, और अगर किसी ने कोरोना वायरस कैच कर लिया तो फिर गॉड नोज। जो लोग अभी हजारों की तादाद में मर गए हैं, क्या वो चर्च में आके मरे हैं या इबादत करने से मरे हैं? हार्डली यू विल फाइंड एनी केस दैट पीपल कॉट दिस वायरस फ्रॉम द चर्च। बहुत सारे लोग नाउम्मीद होकर वापस लौट गए कि जगह नहीं है। खुदावन तक पहुंचना चाहते थे लेकिन वो वापस चले गए। मैं जब स्लीप पर निगाह करता हूं तो मैं देखता हूं कि देयर वाज अ लार्ज क्राउड, दे वर वेरी क्लोज टू क्रॉस बट दे वर अवे फ्रॉम क्राइस्ट। सलीब के बड़े नजदीक थे लेकिन यीशु से बड़े दूर थे। आज भी हम देखते हैं इस स्टोरी में कि वो लोग जो कि यीशु को देखना चाहते थे, मिलना चाहते थे, शिफा पाना चाहते थे, ड्यू टू दैट क्राउड दे वेंट बैक, अपनी निजात खो बैठे, अपनी शिफा खो बैठे, अपनी ब्लेसिंग खो दी। यीशु तालीम दे रहे थे और ये शख्स जो कि उस शख्स को उठाकर लाए थे जो चारपाई पर लेटा हुआ था, और उन्होंने जब देखा कि आगे रास्ता नहीं है, दे टुक द रिस्क,
آپ کیا رسک لیتے ہیں خدا ان کے لیے؟ انہوں نے کسی کے گھر میں چھت پر جا کر اس چھت کو ادھیڑ دیا، کیسے اس کو لے کر گئے ہوں گے اوپر، اس شخص کو اٹھا کر، وہ تو بےچارا اپاہج تھا، اس نے کیسے جانا تھا اوپر؟ اور 5ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں مرکز کے 2 باب کی 5 آیت میں یسوع نے ان کا ایمان دے کر مفلوج سے کہا بیٹا تیرے گناہ معاف ہوئے. The people those who were carrying this paralyzed man, they were very strong in their faith. ان کے ایمان کو دیکھ کر خداوند نے اس کو کہا کہ تیرے گناہ معاف ہوئے. Do you have such courage? Do you have such determination? کہ آپ کے اندر ایسی جرت ہے؟ کیا آپ کے اندر ایسی سوچ ہے؟ اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو لوگ تھے انہوں نے اس کو یسوع کے سامنے ڈال دیا اور یسوع نے اسے شفا دی، اس کے گناہ معاف کیے. شفا سے زیادہ جو اس کے گناہ معاف ہوئے، خدا نے کہا آسان کیا یہ کہنا کہ تیرے گناہ معاف ہوئے، یا یہ کہنا کہ اٹھ اپنی چارپائی اٹھا چل پہ. گناہ معاف کرنا سب سے زیادہ مشکل کام ہے، اور سوا خدا کے کوئی، یہاں پہ لکھا ہے سوائے خدا کے اور کوئی گناہ معاف نہیں کر سکتا. He is God. The people, those who have any doubt about the divinity of God, our Savior Jesus Christ, they should learn from this text that Jesus Christ is God. He's a perfect God and perfect human being. وہ کامل خدا اور کامل انسان ہے. عزیزو، are you risk taker؟ کیا آپ رسک لینے والے ہیں؟ کیا آپ خطرات کو مول لینے والے ہیں؟ خدا نے شاگردوں کو پتا کیوں چنا تھا؟ مچھیرے، رسک لینے والے، جال ڈال کے بیٹھے ہوئے ہیں، پیشنس، صبر والے، کوئی نہ کوئی مچھلی تو قابو آئے گی. رسک لینے والے. مجھے بہت سارے لوگوں نے فون کیا، او بھائی صاحب آپ دیکھیں جی یہ کیا جی آپ نے کر دیا ہے، آپ نے چرچ کھول دیا ہے، یو آر ان ڈینجر، اور آپ دیکھیں جی نہ کریں جی ابھی، نہ کھولیں، ہولی کمیونین نہ دیں جی ابھی، ہے نا. بہت سارے لوگ جو فیئر کریٹ کرتے ہیں آپ کے اندر، خوف پیدا کرتے ہیں. انسٹیڈ آف دیٹ، اوکے بھائی صاحب ہم دعا کریں گے، خدا ہم ٹھیک کرے گا سب کچھ، لیٹس پرے ٹوگیدر، آئیے ہم دعا کریں اس بات کے لیے. نو نو نو، دے آر کریٹنگ فیئر. ہمیں بار بار کراتے ہیں کہ کیا اچھا ہے اور کیا برا ہے. خداوند نے مچھیروں کو اس لیے چنا تھا کیونکہ وہ خطرات مول لینے والے تھے. جال ڈال کے گہرے میں چلے جانا، مچھلیاں پکڑنے والے. اگر آپ خداوند کے لیے رسک لینے والے نہیں ہیں، آپ خداوند کا کام نہیں کر سکتے. بزدل خدا کی بادشاہی کے وارث نہیں ہوں گے. خداوند کا پاک کلام ہے تو کوئی بزدل وہاں پہ داخل نہیں ہوگا. You have to have that courage. ولیم کیری، ان کو منع کیا گیا کہ انڈیا نہیں جانا. کرسچن مشنری سوسائٹی، چرچ مشنری سوسائٹی بیٹھے ہوئے تھے کیفے میں لنڈن میں. انہوں نے کہا جی میں نے جانا ہے. He was a shoemaker، ایک موچی کا بیٹا. انہوں نے کہا no you are not allowed to go to India. But he was very persistent. He was very determined. I will go. وہ وہاں پر گیا، اسے جا کر پرنٹنگ پریس وہاں پر قائم کی، بائبل کا ترجمہ کیا بنگالی زبان میں، اس کی پریس جلا دی گئی. اینڈ ڈو یو نو his son passed away. وہاں پر اس کو ملیریا کی وجہ سے اس کا بیٹا جو ہے وہ مر گیا. بٹ he was very strong in determination. اپنے ارادے میں وہ مضبوط تھا کہ نہیں میں نے یہ کام کرنا ہے. اور اس کی وجہ ستی کی رسم جو ہے وہاں پر ختم ہوئی. جب شوہر مر جاتا تو اس کی بیوی کو اس کے ساتھ جلا دیا جاتا تھا. He was a guy who took the stand. وہ خداوند کا بندہ. He was a man of God. اس نے کہا یہ کریول رائٹ ہے، یہ خطرناک اور بہت ہی گندی قسم کی یہ ایک آپ کہہ لیں کہ رسم ہے. اس نے کہا کہ نہیں یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ عورت کو زندہ جلا دیتے ہو مرنے کے بعد اس کے ساتھ. اس بندے کی وجہ سے، اس کے خادم کی وجہ سے وہ ستی کی رسم جو ہے وہ ختم ہوئی. ڈیوڈ ونسن جو کہ گئے وہاں پر افریقہ میں، آل alone، اکیلا آدمی، اور اس نے وہاں پر افریقہ میں منادی شروع کی. اس کی وجہ سے آج افریقہ میں مسیحیت پہنچی.
ولیم کیری کی وجہ سے وہاں پر بہت زیادہ تبدیلی رونما ہوئی. وہ تمام مشنری جو سب کانٹیننٹ میں گئے، دنیا کے دیگر ممالک میں گئے، چائنا میں، کوریا میں، اٹ واز ناٹ این ایزی ٹاسک. یہ آسان کام نہیں تھا. خداوند نے جو کام ہمیں سونپا ہے عزیزو، وہ آسان نہیں ہے. جو کوئی میرے پیچھے آنا چاہے اپنی خودی سے انکار کرے، اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے ہو لے. اور آپ حل پر ہاتھ رکھ کر پیچھے نہ دیکھیں. اگر آپ حل پر ہاتھ رکھ کر پیچھے دیکھیں گے آپ خداوند کے لائق نہیں ہو سکتے. وہ لوگ جو کہ کاشتکاری کرتے ہیں وہ جانتے ہیں، جو گاؤں سے ہیں. The people those who are from the countryside, they know it's very difficult. وہاں پر ایک جب ہال پہ ہاتھ رکھا جاتا ہے تو اس کو مضبوطی سے پکڑا جاتا ہے، اور اگر وہ کسان جو ہے وہ ادھر ادھر اس کا دھیان ہو جائے تو وہ جو کیاریاں ہیں وہ ٹیڑھی ہو جاتی ہیں. اوپر ایک کیل ہوتا ہے، اس کو مضبوطی کے ساتھ اس کو تھامے تاکہ ہل جو ہے وہ موو نہ کرے، لے نہ اپنی جگہ سے، اور وہ ٹھیک رہے، قائم رہے. عزیزو، آپ کا کیا ارادہ ہے؟ کیا پلان ہے؟ ہم اپنے لیے بڑے ارادے کرتے ہیں، بڑے پلان کرتے ہیں، ہے نا؟ خداوند کے لیے، خداوند کی بادشاہت کے لیے آپ کا کیا ارادہ ہے؟ خداوند نے آلریڈی ہمیں ایک راہ دکھا دی ہے. خداوند نے پہلے سے ہمیں ایک اسائنمنٹ دے دی ہے. اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے چلیے خدا بتائے گا تو پھر دیکھا جائے گا. He already given us that assignment. Go and preach the good news to all the nation. Baptize them, teach them. جاؤ اور سب قوموں کو شاگرد بناؤ، ان کو تعلیم دو، ان کو خدا باپ بیٹے پاک روح کے نام سے بپتسمہ دو، جو ایمان لائے اس کو بپتسمہ دو. عزیزو، that is our duty, that is our assignment. آپ کا کیا ارادہ ہے؟ کیا آپ اس کو پورا کرنا چاہتے ہیں؟ خداوند کے لیے سب کچھ ممکن ہے. آپ یہ نہ سوچیں کہ اچھا چلیں جی کوئی بات نہیں ہے، ایسا میں نہیں کرتا، کوئی بات نہیں، بڑے کرنے والے ہیں، ہے نا؟ لیکن آپ اپنی بلیسنگ کو کھو دیں گے. دس از یور جاب، دس از یور اسائنمنٹ. اٹس ناٹ آپشنل، اٹس اوور ڈیوٹی. یہ ہمارا فرض ہے، ہم پر لازم ہے. اور اس کہتے اگر میں خوشخبری کو لوگوں تک نہ پہنچاؤں تو مجھ پر افسوس ہے. افسوس اگر آپ یہ کام نہیں کرتے. اینڈ آف دا ڈے God will ask you, have you done your job? کیا آپ نے اپنا کام کیا تھا؟ اگر آپ نے اپنا کام نہیں کیا ہوگا، خدا ان کی خدمت نہیں کی، تو کہے گا اے ملاؤنو میرے سامنے سے دور ہو جائے کیونکہ میں تمہیں نہیں جانتا. کیا آپ چاہتے ہیں عدالت میں خداوند آپ سے یہ کہے He is a great determinator، اس پر بھروسہ کریں. But you should have determination. آپ کا ارادہ، آپ کی سوچ کیا ہونی چاہیے؟ Proverbs chapter 16 verse 9. مثال اس کا 16 باب اور اس کی نامیت. آدمی کا دل اپنی راہ ٹھہراتا ہے پر خداوند اس کے قدموں کی رہنمائی کرتا ہے. God redirect our steps. اگر آپ بیک بھی جاتے ہیں، ادھر ادھر ہو جاتے ہیں، تو خداوند آپ کو پھر اس ٹریک پہ چڑھا دے. جیسے نیویگیٹر ہوتا ہے نا، اگر آپ اب آج کل بڑی ایک بلیسنگ ہے نیویگیشن، تو اگر آپ کسی جگہ غلط ٹرننگ لے لیتے ہیں تو نیویگیٹر آپ کو پھر ٹریک پہ چڑھا دیتا ہے، واپس آپ اس راہ پر چلے جاتے ہیں. God is like that. Holy Spirit is your navigator. پریشان نہ ہو، خداوند آپ کی مدد کرنا چاہتا ہے. If you are backslider، اگر آپ بہک گئے ہیں، خداوند سے دور ہو گئے ہیں، جو کام خداوند نے آپ کو دیا تو وہ آپ نہیں کر رہے، still there is a time. جب تک سانس ہے تب تک آس ہے. اگر آپ خداوند کا کام کرنا چاہتے ہیں، اس کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، یہ بڑا اچھا ارادہ ہے، نیک ارادہ ہے. آئیے سب مل کر اس بات کا اعادہ کریں، خداوند سے درخواست کریں کہ خداوند تو میرے قدموں کی رہنمائی کر. کم آؤٹ آف یور کمفرٹ زون. خداوند نے شاگردوں سے کہا
جب وہ ساری رات مچھلیاں پکڑتے رہے، کوئی مچھلی ہاتھ نہیں آئی، تو خدا نے کہا کہ اس کو گہرے میں لے چلو، کشتی کو گہرے میں لے چلو، ٹیک دا رسک۔ اور جب انہوں نے رسک لیا تو جال جو ہے وہ اتنا بھر گیا کہ پھٹنے لگا۔ پھر انہوں نے اپنے ساتھیوں کو دوسری کشتی پر تم کو بلایا کہ آؤ اس جال کو میرے ساتھ کھینچو، ہمارے ساتھ کھینچو۔ شاید آپ کا جال بہت بھاری ہو گیا ہے، آپ کو دوسروں کی ضرورت ہے۔ ڈونٹ ریلائی اپون یور اسٹرینتھ، دس از ہز مشن، یہ اس کا کام ہے، آپ اکیلے نہیں کر سکتے سارا کچھ۔ نو باڈی از آئیلینڈ ان دس ورلڈ، ہم سب کو ایک دوسرے کی ضرورت ہے، آپ کو جزیرہ نہیں ہے لوگوں سے الگ تھلگ ہو کے آپ یہ کام کر لیں گے۔ خدا ہم نے شاگردوں کو چنا، شاگردوں نے آگے اور لوگوں کو ٹرین کیا، اکوپ کیا۔ In the same way, you need to equip other. And the purpose of this study is to equip you, to make you a leader. آپ کو تیار کیا جائے خدمت کے لیے تاکہ آپ ہمارے ساتھ مل کر اس کام کو کر سکیں۔ میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں ان لوگوں کے لیے، those who are ready to work with us، جو ہمارے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں، اس مشن میں ہمارے ساتھ شامل ہیں، جن کا یہ ارادہ ہے۔ اگر ارادہ ہی نہیں ہے تو پھر آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ فرسٹ آف آل یو نیڈ ٹو میک اپ یور مائنڈ، آپ کو اپنے ذہن کو تیار کرنا ہے۔ محصول لینے والوں کو آ جا میرے پیچھے آ جا، اسے سب کچھ وہیں چھوڑا، اس کے پیچھے آ گیا۔ مچھلیاں پکڑنے والوں کو آ جاؤ میرے پیچھے، میں تمہیں آدم گیر بناؤں گا۔ انہوں نے جال چال مچھلیاں سب چھوڑی، چلو جی ہم آ گئے، ہے نا۔ God is looking your availability and is giving you ability. Don't rely upon your ability. اپنی قوت پر، اپنی طاقت پر بھروسہ نہ کریں، خدا پر بھروسہ کریں۔ خداوند نے اسی لیے شاگردوں کو کہا تھا کہ جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ ملے تم یروشلم میں ٹھہرے رہو۔ Try to rely upon his strength, his guidance, his power, and he will help you. It is my prayer that may God give you wisdom, that you may determine in your ways of life. اپنی زندگی کے جو آپ کے ارادے ہیں خدا ان میں آپ کو برکت بخشے۔ جو کچھ بھی آپ کرنا چاہتے ہیں خدا اس میں آپ کے ساتھ ہو، اور خاص طور پر جو مشن، جو کام خدا نے ہمیں دیا ہے اس میں ہم سب مل کر آگے بڑھیں۔ میری یہ درخواست ہے، لیٹس جوائن اور ہینڈس، آئیے اس کام کو مل کر کریں۔ یہ جو خدمت کا کام ہے، جو بھی آپ کے پاس گفٹ ہے، میوزک کا ہے، کیمرہ آپریٹنگ کا ہے، پریزنٹر کا ہے، کلام سنانے کا ہے، گوسپل سنگر ہیں، جو بھی ہیں، آئیے ہمارے ساتھ مل کر اس کام کو کیجیے تاکہ خدا کا نام عزت اور جلال پائے۔ ہم سب خدا کے بدن کے اعضاء ہیں، خدا ان کو جلال دینے کے لیے مل کر کام کریں۔ خدا ان آپ کو برکت دے، آمین۔ آئیے دعا مانگیں۔ خداوند، ہم اپنی کمزوری کا اقرار کرتے ہیں، ہم اپنی کم مائگی کا اقرار کرتے ہیں۔ تیرے زور سے، تیری قوت سے، تیری طاقت سے، تیرے پاکرو سے سب کچھ ممکن ہے۔ اے پیارے خداوند، بہت دفعہ ہم خوف زدہ ہوتے ہیں، ڈس اپوائنٹ ہوتے ہیں، لیکن اے خداوند تو ہماری ہمت بندھاتا ہے۔ ابلیس اے خداوند ہمارے اندر خوف پیدا کرتا ہے، لیکن اے خداوند جو تجھ پر بھروسہ رکھتے ہیں خداوند، تیرے فرشتے ان کے گھروں کے چوگرد ہوتے ہیں، کیونکہ تیرا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ خداوند سے ڈرنے والوں کے چاروں طرف اس کے فرشتے خیمہ زن ہوتے ہیں۔ اے پیارے خداوند، میں تیرے لوگوں کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں جو تجھ پر بھروسہ اعتقاد کرتے ہیں۔ خداوند، جیسا کہ تیرا کلام سکھاتا ہے کہ تیرے آس پاس ہزاروں گر جائیں گے لیکن وہ تجھے چھونے نہ پائے گی، کوئی وبا تیرے خیمے کے نزدیک نہ پہنچے گی۔ خداوند تیرا شکر ہو کہ تو ہمارا مددگار ہے، تو ہمیں سنبھالتا ہے، تو ہمیں قوت بخشتا ہے۔ پھر خداوند اپنے لوگوں کی حفاظت نگہبانی کر، جیسے کہ خداوند بنی اسرائیل جب پھر خداوند غلامی میں تھے تو خداوند تو نے ان کے پلوٹوں کو محفوظ رکھا اور مصریوں کے پلوٹے مر گئے۔ تیرے خون کے اندر یہ قدرت و طاقت ہے کہ ہمیں محفوظ رکھتا ہے۔ پھر خداوند تو ایک ایک بدن، جان اور روح کے ساتھ ہو۔ آج کا باقی مانا تمام دن ہم تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں اور دعا کرتے ہیں خداوند ہم سب کو ہمیشہ اپنی پناہ میں لے رہے۔ یسوع کے زندہ، جلالی، خوبصورت، بابرکت نام، وہ نام جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، اس نام میں، یسوع نام میں یہ دعا مانگتے اور پا لیتے ہیں، آمین۔ خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوا کر فرمائے
खुदावन आपके बदन, जान और रूह की हिफाजत करे। आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे करेगा। और हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाक़त और शफ़क़त आपसे लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुक़द्दसीन के साथ होती रहे। आमीन। जी मेरे भाइयों, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारा साथ दिया, प्रोग्राम को देखा, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप आइंदा भी इसी तरीके से हमारा साथ देते रहेंगे। मैं आज सिर्फ आपसे ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ, इफ़ यू वांट टू बिकम आवर मिशन पार्टनर, सो प्लीज़ जॉइन अस, कॉन्टैक्ट अस। मेरा जो नंबर है वो है 00447718992824। इस नंबर पर आप मुझे रब्ता कर सकते हैं और हमारे मिशन पार्टनर बने, क्योंकि अभी जैसे लॉकडाउन खत्म हो रहा है, आपको मालूम है कि मैं पिछले कई सालों से जो मिशन ट्रिप पर पाकिस्तान जाना, कोरिया, चाइना, अमेरिका वगैरह दीगर कंट्रीज में, तो ड्यू टू दिस कोविड-19 आई वाज नॉट एबल टू ट्रैवल बिकॉज ऑफ दिस रिस्ट्रिक्शंस ऑफ द ट्रैवलिंग। लेकिन जैसे ही खुदा हिम्मत ताकत देगा, लेकिन इस माध्यम से हम इस काम को जारी और सारी रखे हुए हैं। मुझे नहीं मालूम था जब मैंने इस चैनल को शुरू किया कि ये उसका अल्टीमेट है, ये उसका अल्टरनेटिव है इसका। तो ये उस ट्रिप का जो मिशन वर्क था, ये खुदा ने हमें उसका एक नियमन बदल दिया है। तो ये भी किसी ट्रिप से कम नहीं है। इट कॉस्ट अस, इट्स वेरी एक्सपेंसिव टू रन द टीवी चैनल, और आपकी कोशिश से, आपकी मदद से हम इस काम को और ज्यादा बेहतर तौर से कर सकते हैं। अपने हदिया जात जो है वो आप इस काम के लिए दें। मैं एक छोटा सा आपको तरीका बताता हूँ कि जैसे वो मनी बॉक्स जो है वो मिलते हैं, डिब्बे मिलते हैं, आप वो लें और आप उसको अपने घर में रखें, और बाइबल टीवी के लिए आप उसको उसमें अपनी जो रोजगारी है या जो भी खुदा ने आपके मन में डालता है आप उसमें डाल दिया करें, और फिर हमें बताएं, हम उसको कलेक्ट कर लेंगे। आप उसको बैंक में डाल दें। बाइबल टीवी ग्लोबल जो हमारा बैंक का अकाउंट है उसको आप फेसबुक से ले सकते हैं, वेबसाइट से www.bibletvglobal.com। ये बात आप ज़हन में रखें कि देयर इज नो सच सपोर्ट अवेलेबल। हम चूंकि यूके में बैठे हुए हैं, तो यहाँ पे कोई डॉलर शॉलर नहीं आ रहे। ये हम खुद अपनी कोशिश से, अपनी मेहनत से इस काम को जो है खुदा उनके फजल से लेकर आगे बढ़े हुए हैं। खुदा हमारी मदद करता है, तो हम इस काम को कर रहे हैं। लेकिन मुझे आपकी दुआओं की ज़रूरत है, आपकी माली मुआवनत की ज़रूरत है, ताकि हम इस काम को और ज़्यादा बेहतर तौर से कर सकें। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ज़रूर अपने डायरेक्ट डेबिट जो है उसको आप सेट कर सकते हैं, या वैसे आप अपने गिफ्ट जो भेजना चाहते हैं तो आप ज़रूर मुझसे रब्ता करें। nsamuel21@yahoo.com, this is my email, and you can contact me on my WhatsApp number 00447718992824. So let's join our hand in this mission that we can share the word of God not only in UK but throughout the world. And by the grace of God, this channel is serving the community, and we are spreading the good news through this Bible TV Global. So I hope you will come and join us. God bless you. Thank you. Have a wonderful day.